मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अलबलाग चैनल गुफ्तगू के इस प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल है। दीन इस्लाम ने निकाह को आसान किया है। निकाह अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तालीम दी है कि निकाह को आसान और सादगी से अंजाम दिया जाए और निकाह आसान और मसनून बनाया जाए। गुफ्तगू के आज के इस प्रोग्राम में हमारे दरमियान शाहीन ग्रुप्स ऑफ इंस्टीट्यूशन के सदर डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब मौजूद हैं। हम डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब से इस्तिफादा करेंगे। डॉक्टर साहब, मैं आपका इस्तकबाल करता हूँ। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से आओ निकाह आसान और मसनून बनाया जाए, इस उन्वान के तहत जो मुहिम चल रही है, इसको आप किस नज़र से देखते हैं और आपके तासुरात हमारे दरमियान शेयर करें। इस्लाह माशरा कमेटी ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से मुल्कगीर सतह पर 10 रोज़ा मुहिम चल रही है, आसान और मसनून निकाह मुहिम के नाम से। और यकीनन उलमाए कराम की मुल्क भर के ज़िम्मेदार उलमाए कराम की सरपरस्ती है। तमाम ऑर्गेनाइजेशन, तमाम मसलक के ज़िम्मेदार इदारों के ज़िम्मेदार इसका सपोर्ट कर रहे हैं। एक बेटी गुजरात की आयशा की ख़ुदकशी के बाद इस बात का एहसास हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़े पैमाने पर निकाह को सादगी से मनाने के लिए कोशिशें चल रही हैं। वाज़ेह रहे कि निकाह इंसानियत के लिए, इंसानों के लिए एक अहम तरीन ज़रूरत है। निकाह जैसा कि ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है, जैसा कि पानी की ज़रूरत पड़ती है, जिस चीज़ की शदीद ज़रूरत होती है, नहायत ज़्यादा अहमियत होती है इसकी, वो सस्ती होती है। निकाह भी एक अहम तरीन ज़रूरत है। यकीनन आसान होना चाहिए, कम खर्च होना चाहिए, ये फितरी बात है। और हदीस पाक का मफ़हूम है कि बेहतरीन निकाह वो है जिसमें कम खर्च हो, और यकीनन बदतरीन निकाह वो है जिसमें ज़्यादा खर्च हो। और निकाह के दिन खाने की दावत ताम की कोई गुंजाइश इस्लामी तारीख़ में नहीं है। और अजीब बात है कि एक बड़ी बड़ी दावतें हो रही हैं और लड़के वाले बताते हैं लड़की वालों से बातचीत के दौरान कि हम जो भी देना है लड़की को दे दो और हमको सिर्फ एक अच्छी दावत कर दो, हम मियारी लोग हैं, हमारे बड़े बड़े कॉन्टैक्ट हैं, 500 लोगों की दावत दे दो, 600 लोगों की दावत दे दो, बड़ा फंक्शन हॉल ले लो। ये किस्म की बातें करते हैं, जबकि निकाह के दिन की दावत ही की गुंजाइश नहीं है। भीख मांग कर लड़के वाले अपने साथियों को जो है वहाँ पर जाते हैं, दावत अटेंड करते हैं और वहाँ पर महजूज होते हैं, तारीफ़ करते हैं। एक ज़िंदगी की शुरुआत एक निकाह से होती है और जिसको मेरी सुन्नत कहा गया, उसकी धज्जियाँ उड़ाई जाती हैं और वहाँ पे बेराह रवी, गैर ज़रूरी स्टेज और गैर मामूली रोशनी, रात देर गए तक फंक्शंस होते हैं और वहाँ पर जो है कोई सलीखा नहीं होता। ऐसी निकाह से ये बिल्कुल परहेज़ करना चाहिए, बल्कि इसका बायकाट होना चाहिए। और वलीमे के ताल्लुक़ से भी यह है कि वलीमा सादगी के साथ हो और गरीबों का, मसाकीन का ख़याल रखते हुए वलीमा होना चाहिए। यकीनन वो बदतरीन खाना है जिसमें गुरबा का जो है, मसाकीन का ख़याल नहीं रखा जाता। और लड़के वालों के ताल्लुक़ से अगर थोड़ा भी शक है कि वो लड़की वालों से जहेज़ लिए हैं और कुछ पैसा लिए हैं, तो वैसे निकाह में भी जो है जाने की गुंजाइश नहीं है। पैसे लिए हुए, मांगे हुए, भीख मांगे हुए पैसों से जो है लोगों को खाना खिला के जो है बताते हैं कि सुन्नत है। इस तरफ एहतियात करना चाहिए। मैं महसूस करा राजस्थान के एक छोटे से मुकाम बासनी में मैं जब विज़िट किया था, देखा मस्जिद के बाहर एक बोर्ड पर लिखा हुआ था कि फ़लाँ फ़लाँ शख्स और उसके बेटे का बायकाट किया जाता है, गांव वालों की तरफ से, समाज की तरफ से बायकाट किया जाता है। तो मैं पूछा कि भाई ये साहब क्या गलती किए हैं जिसकी वजह से बायकाट किया गया है। तो वहाँ के लोग बताए कि इस शख्स के बेटे की शादी में इसके 12 दोस्त अहबाब एक जैसे कपड़े बनाए थे, जो यकीनन गलत है, सुन्नत के ख़िलाफ़ है। एक नया रिवाज शुरू करना है जिसकी वजह से गांव के लोग इसका बायकाट किए हैं। इस तरीक़े से हिस्सास हमको होना चाहिए, जबकि हम देख रहे हैं महीनों तैयारी होती है, 4-4, 6-6 महीने तैयारी होती है और माहौल घरों का बिगड़ता है, वक्त ख़राब होता है। मंगलूर में एक बच्चे से मैं बात किया, बेटा ये हेयर स्टाइल आपका इतना ख़राब क्यों हुआ है, क्या वजह है? तो बता रहे हैं कि आइंदा हमारे घर में एक शादी है,
تو میں پوچھا کہ شادی کا اور اس ہیئر اسٹائل کا کیا تعلق ہے؟ بتاتا ہے کہ ہم 8 کزن مل کر طے کرے ہیں کہ ہم ایک جیسے ہیئر اسٹائل رکھیں گے. عجیب و غریب جو ہے آج کل اس کو بگاڑ کر پیش کیا جا رہا ہے، جس کو بڑے بزرگ پسند نہیں کرتے، ماں باپ پسند نہیں کرتے وہ ہیئر اسٹائل. اور میں بچے کے فوری والد سے بات کیا تو بتا رہے ہیں ہاں بچے کی خواہش ہے. دیکھیے ایک نکاح کو جوڑا جا رہا ہے فضول خرچی سے اور بے راہ روی کی طرف لے جایا جا رہا ہے. یہ عجیب و غریب بات ہے. ہماری ترجیحات ہونا چاہیے. ہم شادی پہ خرچ کر رہے ہیں، وہ قوم کیوں کر ترقی کر سکتی ہے جو اپنی اولاد کی تعلیم سے زیادہ اس کی شادی پہ خرچ کر دی ہے. یقیناً نسل کی حفاظت اور تہذیب کی حفاظت ہمارا فرض ہوتا ہے، اس طرف ہم کو توجہ دینا چاہیے. مسلم پرسنل لا بورڈ پورے ملک بھر کے لیے، پورے مسلمانوں کے لیے ایک اقرار نامہ تیار کیا ہے جس میں 11 پوائنٹ ہیں اور جس میں ذمہ دار علماء اکرام مسلم پرسنل لا بورڈ کے دستخط کیے ہیں. اور یہ بورڈ، اس کا بورڈ بنا کر مساجد میں لگانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. ہر اسٹیٹ میں 5-5 ہزار بورڈ انشاءاللہ مساجد میں لگائے جائیں گے. اس سے اقرار کرایا جا رہا ہے کہ سادگی سے نکاح کریں گے اور نکاح کے دن کا کھانا جو ہے کوئی قبول نہیں کریں گے. اور نوجوانوں سے خاص طور پہ خواہش اس میں کی گئی ہے کہ وہ کسی بیرونی دباؤ کو قبول نہ کرے، سادگی اختیار کریں اور وہ تمام کام جو سنت کے مطابق ہیں اس کی تائید و ستائش کریں. اس کے برخلاف ہونے والے عمل کی بھرپور اور کھلی اظہار پسندیدگی کریں. یہ ہم نوجوانوں سے امید کر رہے ہیں اور یہ اقرار کروا رہے ہیں. ہر مسجد میں جمعہ کے دن خاص طور پر یہ اقرار نامہ تمام مصلیان سے اقرار کرایا جائے، یہ اپیل کی جا رہی ہے. اس مہم کے پیغام کو عام کرنے کے لیے کیا کچھ ذرائع اختیار کیے جا رہے ہیں؟ پرسنل لا بورڈ کی گزارش پر الحمدللہ 100 سے 50 اردو کے اخبارات ہندوستان بھر کے فرسٹ پیج پہ فل پیج ہمارا ایڈ دیے ہیں اور سوشل میڈیا اس کو بہت زیادہ پروموٹ کر رہا ہے. جمعہ کے خطبے سے پہلے تمام مصلیان سے اس کا اقرار کرایا جا رہا ہے. اسکولز میں، مدرسوں میں، فنکشنز کے دوران، جلسوں کے دوران، استقبال رمضان کے جلسے ہیں، دستار بندی کے پروگرامز ہونے جا رہے ہیں ملک بھر میں اس دوران. اور علماء اکرام جو اکثر تقاریر کے لیے گھومتے پھرتے ہیں، وعظ و نصیحت کرتے ہیں، ان سے بھی گزارش کی گئی ہے کہ وہ اپنے سارے پروگرامز میں، جلسوں میں جو ہے عوام سے اقرار کرائیں. اقرار نامہ کافی وائرل ہوا ہے. بورڈ کے جو ہے ویب سائٹ سے اقرار نامہ حاصل کیا جا سکتا ہے اور ملک بھر کے تمام مساجد میں ایک بورڈ بنا کر اس کو لگانے کا بھی طے کیے ہیں اور امید ہے اس کو کافی سپورٹس مل رہا ہے. نوجوان پسند کر رہے ہیں. علماء اکرام، ہر فرقے کے علماء اکرام، جماعتیں اس کا اعلان کیے ہیں، تائید کیا. اور کئی ایسے اگزامپلس ہمارے سامنے آئے ہیں. دیکھتے دیکھتے دوسرے تیسرے دن کچھ ہمارے احباب، دوست احباب جو منگنی جو ہے فنکشن ہال لے کر کی، بڑے پیمانے پر منگنی کی اور خوش ہو رہے تھے، وہ اقرار نامہ دیکھنے کے بعد وہ خود اقرار بھی کرے اور وہ شادی نکاح کو جو ہے گھر میں کرنے اور سادگی سے کرنے اور مسلم پرسنل لا بورڈ کے ہدایت کے مطابق سے کرنے، بلکہ سنت طریقے سے سادگی کے ساتھ کرنے کا اعلان بھی کر دیے ہیں اپنے دوست احباب کے سامنے. اور یہ بات لوگ پسند کر رہے ہیں اور اس سے یہ ایک بڑی بیماری جو ہے، ایک بہت خرابی ملت کی جو ہے ختم ہوگی. اس سے کئی اور مسائل انشاءاللہ حل ہوں گے. شکریہ، جزاک اللہ خیر. ناظرین، یہ تھے ڈاکٹر عبدالقدیر صاحب، فاؤنڈر پریزیڈنٹ شاہین گروپس آف انسٹیٹیوشنز، جو کافی اہم اور مفید باتیں آؤ نکاح آسان اور مسنون کرے اس عنوان کے تحت ہمارے درمیان شیئر کر رہے تھے. البلاغ کے تمام ناظرین سے گزارش ہے کہ وہ بھی آؤ نکاح آسان اور مسنون بنائے اس مہم میں اپنا تعاون پیش کریں. اگلے ایپیسوڈ میں ایک اور مہمان کے ساتھ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.